अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुल्फ़िकार राहत आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज मुझे बात करनी है खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की बदतरीन शिकस्त के हवाले से। उसकी वजूहात क्या हैं, कौन कौन लोग इसका सबब बने, इमरान खान की लाइलमी और बेखबरी कहाँ थी, और ये सारा कुछ हुआ कैसे, शिकस्त भी और वो भी मौलाना के हाथों, और ये हादसा कैसे हुआ, और इस हादसे की राह कहीं पीटीआई के अपने लोगों ने हमवार तो नहीं की। इस तमाम हवाले से कोशिश करूंगा कि जो सूरत हाल है उसका अहाता किया जाए। पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि बर वक्त आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। नाज़रीन, एक साहब इमरान खान साहब के पास गए। उन्होंने कहा कि पार्टी के अंदर शदीद तरीन इख्तलाफात हैं। ये कोई जब हुकूमत बनने जा रही थी या बन चुकी थी उस दौरान की बात है। तो उन्होंने कहा कि खान साहब पार्टी के अंदर शदीद तरीन इख्तलाफात हैं। पंजाब के अंदर जो सूरत हाल है आप देख रहे हैं, एक तरफ शाह महमूद कुरैशी साहब का दड़ा है, फिर अलीम खान का दड़ा है, फिर जंगीर तरीन साहब हैं, फिर सरवर साहब हैं, फिर फलां हैं। तो ये सारा कुछ क्या हो रहा है, इस पे हमें काम करना चाहिए और ये जो ग्रुप्स हैं इनको मर्ज करके पार्टी को मजबूत करना चाहिए। तो उन्होंने क्या लगाया, और क्या लगाते हुए उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, उनको आपस में लड़ने दें। ये लड़ते रहेंगे तो चीज़ें चलती रहेंगी। इनको आपस में इस तरह की सूरत हाल, इस तरह के इख्तलाफात रहने चाहिए। वो साहब बड़े परेशान हुए। उन्होंने कहा जी कि इससे तो पार्टी कमज़ोर हो जाएगी। तो खान साहब ने फिर मुस्कुराते हुए कहा, उन्होंने कहा कि बेनज़ीर भी ऐसी करती थी और ये एक दूसरे की नाराज़गी में सारी बातें आके बताते भी हैं। उन्होंने मिसाल दी कि अभी शाह महमूद कुरैशी साहब गए हैं, वो जंगीर तरीन साहब की सारी कहानी बता गए। अभी तरीन साहब आएंगे वो उनकी बता देंगे, फिर जो सरवर साहब कल आ रहे हैं वो दूसरों की बता देंगे, फिर एजाज जोशी साहब आएंगे वो बाकी की बता जाएंगे। तो ये एक सिलसिला चलता रहता है, फीडबैक मिलता रहता है, कोई बात नहीं। लेकिन वो जो शौक था, वो जो मैनेजमेंट थी, वो जो सुनी सुनाई बातें थी, आज कप्तान के गले पड़ गई हैं। वो जो इख्तलाफात शौक में करवाए गए, बनवाए गए थे ताकि फीडबैक आता रहे, ताकि लड़ाओ और हुकूमत करो की पॉलिसी चलती रहे, अब वो ज़ाती इख्तलाफात और ज़ाती लड़ाइयों में वो बदल चुके हैं। अब नफरत की हद तक वो चीज़ें चली गई हैं और ग्रास रूट लेवल तक चली गई हैं, जिसका नतीजा अल्टीमेटली ये निकल रहा है कि पीटीआई हर जगह पे सफ़र कर रही है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बदतरीन धांधली, और वो भी मौलाना के हाथों। उसके कई असबाब हैं। सबसे बड़ा सबब तो ये है कि इमरान खान साहब ऊपर बैठे हुए हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, 30-35 एजेंसीज हैं, कुछ हसास अदारे हैं, कुछ प्राइवेट साइड के ऊपर यानी गवर्नमेंट इलेक्टेड गवर्नमेंट के अंडर कुछ एजेंसीज ऐसी हैं कि कोई एजेंसी इमरान खान साहब को नहीं बताती बर वक्त कि कश्मीर के अंदर टिकटों की क्या सूरत हाल है, केपी के अंदर हम हारने जा रहे हैं, हमारे नालायक उम्मीदवार हैं, हमारे नाअहल उम्मीदवार हैं, हमारे असल उम्मीदवारों को टिकट नहीं मिला। जब इलेक्शन हार जाते हैं तो उसके बाद एक बयान आता है कि वो जी टिकटें सही तकसीम नहीं हुई थी। सवाल यह है कि नहीं सही हुई थी तो ये किसने करनी थी? आपने करनी थी। जब टिकटें तकसीम हो रही थी तब आपको एहसास नहीं था, तब सब अच्छा ही अच्छा आप नीचे से सुनी सुनाई बातों पे, जिस तरह जो कान में किसी ने आके कह दिया उस पर बिलीव कर लिया कि जी ये ठीक है, और उसकी बुनियाद के ऊपर आप इलेक्शन में चले गए। और इलेक्शन का नतीजा अब आपके सामने है। यानी वो सूबा जहाँ पे आपकी पिछले 10 साल से हुकूमत है और आप ये क्लेम कर रहे हैं कि आगे भी आप क्लीन स्वीप करेंगे, 2023 में आप हुकूमत बनाएंगे। अभी बलदियाती इलेक्शन अगर आपके हाथ से निकल गया, जो कि निकल चुका है, उसके बाद अगले आपके इलेक्शन भी मशकूक हो जाएंगे। इस लिहाज से आपकी कामयाबी मशकूक हो जाएगी। इलेक्शन क्या मशकूक होना है, आप 2023 में भी नहीं जीत सकेंगे, जो कि यही एक समझ लें कि एक प्लेटफॉर्म होगा जो बलदियाती इलेक्शन की सूरत में होगा। ये लोग अगले इलेक्शन में रोल प्ले करेंगे और ये एक बहुत बड़ी एक अफरादी क़ुव्वत होती है। जैसे पंजाब के अंदर कोई 85-90 हज़ार इलेक्टेड लोग होते हैं बलदियात के, जो अपनी अपनी पार्टीज़ के लिए काम कर रहे होते हैं। गली मोहल्लों में उनका रूट्स होती हैं, वो लोगों के काम कर रहे होते हैं, तो वो फिर जाके अपनी अपनी पार्टीज़ की जीत के लिए रोल प्ले करते हैं। तो लिहाजा केपी के अंदर बुरी बदतरीन शिकस्त जो बलदियाती हुई है, उसके बाद आपका जनरल इलेक्शन में कामयाबी भी मशकूक हो गई है। और ये कहा जा रहा है कि फैज़ आपको इस्लामाबाद से इस दफ़ा नहीं मिला जो मिल जाया करता था, हालांकि फैज़ तो आपके पास पहुंच गया हुआ है।
سارے دم درود اور فیض اور نیازیں اور ہر چیز آپ کے پاس ہے، لیکن یہ بہرحال وقت نے ثابت کیا ہے اور آپ کو احساس ہو گیا ہوگا کہ افراد میٹر نہیں کرتے، سسٹم میٹر کرتے ہیں. جب سسٹم ساتھ ہوتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے، جب سسٹم نیوٹرل ہوتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے، اور جب سسٹم ساتھ نہیں ہوتے پھر کیا ہوتا ہے. پاکستان کے اندر کوئی تحریک آج تک کامیاب نہیں ہوتی جب تک کوئی سسٹم ان کے ساتھ نہ ہو. سسٹم اگر انگیزڈ ہو تو تحریک وہاں پہ ہی جلسے جلوس کر کے ٹھوس ہو جاتی ہے. تو یہ عمران خان صاحب نے جو اپنی پارٹی کے اندر شوقیہ گروپ بندی کی تھی، آج اس کی صورتحال کے پی کے اندر یہ ہے کہ آتف خان صاحب کا ایک الگ گروپ ہے، اسد کیسر صاحب کا الگ گروپ ہے، شاہ فرمان جو گورنر صاحب ہیں وہ الگ اپنی راگ الاپ رہے ہیں، محمود خان صاحب جو سی ایم ہے اٹ سیلف وہ الگ سے گروپ رکھتے ہیں، خٹک صاحب اپنی ایک 1.5 انچ کی الگ سے مسجد بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے بھتیجے پیپلز پارٹی میں چلے گئے ہیں، اور حیران کن حد تک پیپلز پارٹی ووٹ لے رہی ہے ادھر سے. اور میں حیران اس بات پہ ہو گیا ہوں کہ آپ نے اتنے کھٹک صاحب سابق سی ایم، موجودہ سی ایم، اور یہ سارے لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہوا کہ ٹکٹیں غلط تقسیم ہو گئی ہیں اور یہ صورتحال کس طرف جا رہی ہے. اور اب سچویشن یہ ہے وہاں پہ کہ جو اتنی مایوس کن صورتحال ہے، اور جس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے لیے یہ عمران خان کی آنکھیں کھولنے کے لیے یہ رزلٹ کافی ہے. علی مین گنڈا پور اپنی تحصیل ہار گئے، علی محمد خان صاحب اپنی تحصیل سے ہار گئے، اسد کیسر صاحب بھی اپنی تحصیل اور اپنے ایریے سے ہار گئے، صوبائی وزیر تعلیم شہرام ترکئی اپنی تحصیل ہار گئے، کھٹک صاحب وفاقی وزیر دفاع اپنے تحصیل کا دفاع نہیں کر سکے، عمر ایوب صاحب اپنی تحصیل ہری پور کی 2 تحصیلیں ہار گئے اپنے ضلع کی. اسی طرح شہریار افریدی تو اپنی یو سی بھی ہار گئے، وہ چونکہ جا کے باہر تقریریں فرما رہے ہیں. وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی شبلی فراز صاحب ہیں، وہ الیکشن بھی ہار گئے، یو سی بھی اپنی تحصیل بھی، اور فری میں ساتھ جوتے شوتے اور یہ وہ توازہ الگ سے ہوئی. اچھا حبیب اللہ کنڈی وہ ضلع ہار گئے، اپنا پی ٹی آئی کا ایم این اے ہے. انور تاج صاحب میں شب قدر تحصیل ہار گئے. سوال یہ ہے کہ یہ سارے لوگ جس طرح ہارے ہیں اور مولانا سے ہارے ہیں، انہوں نے کہا تھا مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے، تو وہ مولانا نے جو تاثر پیدا کیا تھا، جو ایک تاثر دیا تھا کہ ہماری بات ہو چکی ہے، وہ بات کسی حد تک درست ثابت ہو رہی ہے، اور پی ٹی آئی کے لوگ ڈی مورلائز ہو رہے ہیں، اگلے الیکشن کے لیے ڈی مورلائز ہو رہے ہیں. کہ جب اس طرح کی سچویشن ہوگی، پارٹی کے اپنے دڑے، اپنے لوگ ایک دوسرے کے دستوں گریبان ہوں گے، اپنے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے وہ دوسرے کو جتانے کو ترجیح دیں گے. اور عمران خان صاحب کو یا ٹی وی کے ٹکر سے پتہ چلے گا، یا خاتون اول بتائیں گی، یا کوئی دوست بتائے گا کہ جی وہاں سے ہم ہار گئے ہیں اور وجہ یہ تھی کہ ہمارے کینڈیڈیٹ ٹھیک نہیں تھے. اچھا کبھی کہتے ہیں جی کینڈیڈیٹ ہم اچھے دیے ہیں، ایماندار دیے ہیں تو ہار گئے ہیں، کبھی کہتے ہیں کینڈیڈیٹ صحیح سلیکٹ نہیں ہوئے تو ہار گئے. کشمیر کے اندر بھی یہی صورتحال تھی، پنجاب کے اندر بھی یہی صورتحال تھی. اور جب بھی کوئی الیکشن ہوتا ہے پی ٹی آئی کے اپنے لوگ آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں، دستوں گریبان ہوتے ہیں. عمران خان صاحب یہ اتنا نہیں کر سکتے کہ کم از کم الیکشن میں آپ نے جانا ہے تو اس سے پہلے سب کی صلح کرا دیں. وہ چونکہ خود شوقیہ قسم کے گروپ انہوں نے بنوائے ہوئے ہیں، اور اسی کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ ساری صورتحال سامنے ہے. اور کے پی کے اندر کچھ لوگ جو سمگلر ٹائپ لوگ ہیں، کوئی سگریٹ کا سمگلر ہے، کسی چیز کا سمگلر ہے، کسی دندے میں ملوث ہے، وہ سارے کے سارے لوگوں کو وہاں پہ پاور چاہیے، طاقت چاہیے. سب لوگوں نے اپنا اپنا کام دکھایا ہے، اور یہ ایک سگنل ہے خیبر پختونخوا کا الیکشن کہ ادارے نیوٹرل ہیں، کسی کے ساتھ ہیں یا کسی کے ساتھ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس الیکشن کو سامنے رکھتے ہوئے عمران خان صاحب کو 2023 کی پلاننگ کرنی چاہیے. اور پنجاب کے اندر جو بلدیاتی الیکشن ہے اس کا رسک تو اب پی ٹی آئی میرے خیال میں بالکل بھی نہیں لے سکے گی تو مسئلہ ہوگا. اور اگر پی ٹی آئی بلدیاتی الیکشن نہیں کرواتی اور نہیں جیتتی تو پھر قومی الیکشن قبل از وقت ان کو کروانا پڑے گا. اور بلدیاتی الیکشن اگر 22 میں کروا لیتی ہے تو پھر قومی الیکشن ٹائم پہ ہوں گے، اور بلدیاتی الیکشن پی ٹی آئی کو سپورٹ کر سکتا ہے. شرط صرف یہ ہے کہ ان کے اپنے لوگ اس پہ جیتیں، اپنے لوگ سامنے آئیں.
بہت شکریہ. دوبارہ پھر اسی حوالے سے ایک مزید انفارمیشن پر مبنی ایک انفارمیٹو پروگرام کریں گے. کچھ چیزیں میرے پاس آ رہی ہیں، اندر کی باتیں آ رہی ہیں کہ یہ شکست کا سبب کیا بنا، تو پھر اس پہ انشاءاللہ تفصیلی بات کریں گے. بہت شکریہ.